का हजूम रहता था। इस दुकान का नाम था बे हार्डवेयर स्टोर। ये सिर्फ एक हार्डवेयर शॉप है, बल्कि तामीरात की दुनिया का एक मुकम्मल मरकज था, जहां हर छोटे बड़े काम के लिए A to Z हार्डवेयर अशिया होलसेल कीमतों पर दस्तयाब थे। जैसे है गाहक दुकान में दाखिला हुआ, मुस्कुराते हुए स्टाफ ने इसका इस्तकबाल किया। खुश आमदीद, आपको घर बनाना है, दुकान, दफ्तर या कोई बड़ा प्रोजेक्ट, यहाँ हर चीज एक ही जगह मिलेगी। गाहक हैरान रह गया, क्योंकि दुकान में हर तरफ आला मायार की मसनूआत खूबसूरती से सजी हुई थी। यहाँ दस्तयाब अशिया में शामिल हैं सीमेंट टावर तामीराती मटेरियल, TMT सरिया और स्टील, GI और PVC पाइप, पानी की टंकियां, नील शावर और मुकम्मल बाथरूम लिफ्टिंग, वाश बेसिन और कमोड, सिंकावर, किचन लिफ्टिंग, दरवाजों के हैंडल, कब्जे और टावर, बुलेट बीच, बोल टावर, वाशर हथौड़े, रिंच, प्लास, स्क्रू ड्राइवर, ड्रिल मशीन और पावर टूल्स, ग्राइंडर और कटिंग मशीन, रिंग मशीन, इलेक्ट्रिक गिटार और केबल, MCB, स्विच, साक टावर, DB बॉक्स, LED लाइट्स, पेंट, प्राइमर, पुटियावर, ब्रश, एडहेसिव, सेलन टावर, एपोक्सी, सिलिकॉनावर, केमिकल सीढ़ियां, हिफाजती दस्ताने, हेलम टावर, सेफ्टी शूज, बागबानी के औजार, ज़रूरी आलात, छतावर, दीवार, गिफ्टिंग, हर किस्म के हैंड टूल्स और सैकड़ों देगर हार्डवेयर मसनूआत। एक कंट्रैक्टर ने कहा, मैं कई सालों से मुख्तलिफ दुकानों से सामान लेता था, मगर बैग हार्डवेयर स्टोर में मायार, मुनासिब कीमत और हर चीज एक ही जगह मिलती है। दुकानदार ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, हम सिर्फ सामान नहीं बेचते, हम एतमाद देते हैं। हमारी कोशिश है कि हर गाहक बेहतरीन मायार कम कीमत में हासिल करे। यही वजह है कि मकीन, इंजीनियर, कंट्रैक्टर, कारीगर, बढ़ई, प्लम्बर, इलेक्ट्रिशियन और बिल्डर सबसे पहले बे हार्डवेयर स्टोर का इंतखाब करते हैं। अगर आप एक पीच खरीदने आए या पूरे घर की तामीर का सामान, यहाँ हर चीज दस्तयाब है। होलसेल रेट, असल ब्रांड, बेहतरीन मायार, मुनासिब कीमत और दोस्ताना खिदमत, यही बैग हार्डवेयर स्टोर की पहचान है। बैग हार्डवेयर स्टोर, A to Z हार्डवेयर सॉल्यूशंस, एतमाद, मायार और मुनासिब कीमत का दूसरा नाम। ये सिर्फ एक दुकान नहीं, बल्कि तामीरात की दुनिया का एक ऐसा मरकज था जहाँ मायार, एतमाद और मुनासिब कीमत एक ही छतले मिलते थे। सुबह होते है दुकान के दरवाजे खिलते और मुख्तलिफ इलाकों से गाहक आने शुरू हो जाते। कोई अपने ख्वाबों का घर बनाने आया, कोई नई दुकान, कोई मस्जिद, कोई स्कूलावर, कोई बड़ी इमारत। हर आने वाले का एक ही सवाल होता, क्या ये सामान आपके पास मौजूद है? और जवाब हमेशा एक मुस्कुराहट के साथ मिलता, जी हाँ, A to Z हार्डवेयर, वो भी होलसेल कीमत पर। बैग हार्डवेयर स्टोर में दस्तयाब है सीमेंट टावर, तामीराती मटेरियल, सरिया और स्टील एंगल, चैनलावर, GI शीट्स, PVC, CPVC और GI पाइप, पानी की टंकियां, बाथरूम सीट, कमोड, वाश बेसिन, नील शावर, मिक्सचर और मुकम्मल बाथरूम लिफ्टिंग, किचन सिंक और तमाम किचन लिफ्टिंग, दरवाजों के लॉक, हैंडल, कब्जे और टावर, बुलेट बीच, नेट, बोल्ट, वाशरावर, एंकर, हथौड़े, रंच, प्लास, स्क्रू ड्राइवर, ड्रिल मशीन, ग्राइंडर, कटिंग मशीन, वेल्डिंग मशीन और मुतल्लिका सामान, इलेक्ट्रिक वायर, केबल, स्विच, सॉकेट, MCB, LED लाइट सावर, इलेक्ट्रिक लाइट एक्सेसरीज, पेंट, प्राइमर, पुट्टी, बर्शावर, रोलर, सिलिकॉन, एडहेसिव, एपोक्सियावर, केमिकल, सेफ्टी हेलमेट, दस्ताने, जेक्टावर, हिफाजती सामान, बागबानी और ज़रूरी औजार और हर वह चीज जिसकी एक कामयाब तमीर के लिए जरूरत हो। बैग हार्डवेयर स्टोर का असूल सिर्फ कारोबार नहीं, बल्कि एतमाद है। यहाँ हर प्रोडक्ट असल, हर कीमत मुनासिब, हर मशहूर हम लिसान हावर, हर गाह का काबिल एहतराम है। इसीलिए आज हजारों खानदान, दर्जनों बिल्डर, सैकड़ों मुस्तरी, प्लम्बर, इलेक्ट्रिशियन और कंट्रैक्टर बैग हार्डवेयर स्टोर पर मुकम्मल एतमाद करते हैं। हम सिर्फ हार्डवेयर नहीं बेचते, हम मजबूत बुनियादें, महफूज घर और रोशन मुस्तकबिल फराहम करते हैं। अगर आप अपने ख्वाबों का घर, कारोबारी इमारत या कोई भी तामीराती मंसूबा शुरू कर रहे हैं, तो एक बार जरूर आए। बैग हार्डवेयर स्टोर, A to Z हार्डवेयर, होलसेल कीमत, बेहतरीन मायार, मुकम्मल एतमाद। सुनहरी अल्फाज, मजबूत बुनियादें बेहतरीन सामान से बनती है और बेहतरीन सामान हमेशा बैग हार्डवेयर स्टोर से मिलता है।
اعتماد ہماری پہچان، معیار ہمارا وعدہ اور آپ کی مسکراہٹ ہماری کامیابی ہے۔ شہر جاگ رہا تھا۔ ایک طرف مشہور مستری رشید اپنے اوزار ترتیب دے رہا تھا، دوسری طرف ماہر پلمبر عارف نئی تعمیر ہونے والی ایک خوبصورت کوٹھی کی طرف روانہ ہو رہا تھا۔ گھر کے مالک نے مسکراتے ہوئے کہا، رشید بھائی، مجھے ایسا گھر چاہیے جو برسوں تک مضبوط رہے، اور عارف بھائی، پانی کی ایسی لائن لگائیں کہ کبھی شکایت نہ ہو۔ دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور ایک ہی بات کہی، کام بہترین ہوگا، لیکن پہلے ہمیں بہترین سامان چاہیے۔ رشید نے فوراً کہا، چلیں بیگ ہارڈ ویئر اسٹور چلتے ہیں۔ کچھ ہی دیر بعد دونوں بیگ ہارڈ ویئر اسٹور پہنچے۔ دکان میں داخل ہوتے ہی صاف ستھری ترتیب، معیاری برانڈز اور دوستانہ عملے نے ان کا استقبال کیا۔ دکاندار نے مسکرا کر کہا، خوش آمدید، آج کس کام کے لیے سامان چاہیے؟ عارف نے کہا، مجھے اعلیٰ معیار کے پی وی سی اور سی پی وی سی پائپ، بال والوز، نل، شاور، فٹنگز اور ہر وہ چیز چاہیے جو ایک پریمیم پلمبنگ سسٹم کے لیے ضروری ہو۔ رشید نے کہا، اور مجھے سیمنٹ، سریا، تعمیراتی ٹولز، ڈرل مشین، گرائنڈر، پیچ، نیٹ بولٹ اور دیگر ہارڈ ویئر سامان چاہیے۔ دکاندار نے اعتماد سے جواب دیا، آپ دونوں بے فکر رہیں۔ بیگ ہارڈ ویئر اسٹور میں A to Z ہارڈ ویئر اشیاء ہول سیل قیمت پر دستیاب ہے۔ چند ہی منٹوں میں تمام سامان تیار تھا۔ کام شروع ہوا۔ رشید مضبوط بنیادیں بنا رہا تھا، جبکہ عارف انتہائی مہارت سے پانی کی لائنیں بچھا رہا تھا۔ ہر چیز درست پیمائش، اعلیٰ معیار کے سامان اور بہترین فٹنگ کے ساتھ مکمل ہو رہی تھی۔ کئی ہفتوں بعد گھر مکمل ہوا۔ مالک نے پورا گھر دیکھا، ہر کمرہ، ہر باتھ روم، ہر کچناور، ہر فٹنگ بہترین تھی۔ وہ خوشی سے بولا، یہ صرف ایک گھر نہیں بلکہ ایک شاہکار ہے۔ اس نے رشید اور عارف سے پوچھا، آپ لوگ ہمیشہ اتنا بہترین کام کیسے کرتے ہیں؟ دونوں مسکرائے اور ایک ساتھ بولے، کیونکہ ہمارا اعتماد صرف ایک نام پر ہے، بیگ ہارڈ ویئر اسٹور۔ یہ خبر پورے علاقے میں پھیل گئی۔ اب ہر نیا گھر، ہر دکان، ہر افساور، ہر تعمیراتی منصوبہ شروع ہونے سے پہلے ایک انعام ملی جاتا تھا۔ بیگ ہارڈ ویئر اسٹور، جہاں مشتری کو مضبوطی ملتی ہے، پلمبر کو معیار ملتا ہے اور ہر گاہک کو مناسب قیمت پر اصل سامان ملتا ہے۔ اختتامی پیغام، اگر تعمیر مضبوط ہو، فٹنگ بہترین ہو اور سامان معیاری ہو تو کامیابی یقینی۔ Bay Hardware Store, A to Z Hardware, wholesale prices, premium quality, trusted by masons and plumbers.